मेहनत है बंदा वाला आपस से अलावे वाला अर्शो आवाज होती है बंदा तेरे गाली कीमती है ये मेरा कुरान कीमती है जिन्हों का अकीदा जो कुरान कीमती है वो हम ना आले से इंशाल्लाह जिन्हों का अकीदा ये नहीं जो कुरान नमाज अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह कोई वैल्यू नहीं है सारे अपने गल ही चल से मुल्ला ने किसे कहानियां सुनिए फिर वो गुनाहे में है जिन्हों का अकीदा है के कुरान की महफिल है बड़ी अजीम महफिल है सारे गल ही दी कोई हुकत नहीं कोई हैसियत नहीं लेकिन जही कुरान पूरा दिन पूरी पढ़ता बैठे ये कुरान की भी बड़ी शान है जही महबूब की शान पढ़ता पे महबूब की भी बड़ी शान है जिन्हों का अकीदा है भाई ये गेट वाले छोटे इन्हें छोटे बाहर करो मेरे बड़े साथी अंदर तशरीफ देना मैं थोड़ी जी तकलीफ के साथ छोटे बच्चे को एक मिनट मैं चाहता कि छोटे बच्चे इंशाल्लाह लेकिन तुसा थोड़ा जाए माहौल बना के ये टैग के नाल भी जगह खाली है थोड़ा ज्यादा थी होगी थोड़ी थोड़ी हरकत में बरकत है हरकत पे हरकत ना जरे शैतान क्या करे ना बार वो हरकत ना ये दीन वाली जरे हरकत करे ना तो ये इंशाल्लाह बरकत है ये नाल नाल थी हो भाई माशाल्लाह अल्लाह तो हम सलामत रखे अल्लाह तो उठन कबूल करे अल्लाह लोग ना कोई साथ नहीं करता पासा मरने बैठो सिर्फ मैंने ना बैठा चुनते नहीं माहौल बना के ना बना इंशाल्लाह जल्दी जल्दी जेरी तकरीर मैं घंटे करे ना ना आज तो मैं इंशाल्लाह हाथ घंटे करनी है सी पैक गाड़ी बड़ी स्पीड नी जो मैं सी पैक का रस्ता सफर करके राती रात मुल्तान पुजना है मेरी तकरीर की स्पीड भी तेज हो सी गड्डी की स्पीड भी तेज हो सी जेड़ा काम मैं घंटे कर रहा हाँ वो इंशाल्लाह थे घंटे करे सा लेकिन बंदा बा शौक आ तुसा थोड़ा जा शौक बनाओ माहौल बनाओ बड़ी अजीम शान महफिल चाहे बैठो खुदा की कसम है मेरे लफ्ज की कोई गुमत कोई हैसियत नहीं मैं जहां बेकार बंदा पता नहीं क्या क्या बकवासा मारे हा लेकिन ही टाइम मैं अल्लाह का कुरान पढ़ता बैठा ही कुरान की बड़ी अजमत है लोगों ही कुरान की बड़ी शान है जिन्हों का अकीदा और ईमान है जो सारे गाली की कोई वकत नहीं कुरान की बड़ी वकत है जिन्हों का अकीदा और ईमान है जो सारे किस्से कहानी की कोई हैसियत नहीं नबी की शान बड़ी है और लोगों को मैं गुजारिश करे सा कि पूरी तवज्जो रखनी है गाली नहीं करने आपस के अंदर कि अल्लाह ने कुरान पढ़ के उलमा मौजूद है उलमा फरमाते हैं जिवें नबी की मजलिस का अदब जरूरी आखो नबी की मजलिस का सहाबा अदर सब जरूरत न थी यही जो हुजूर की तरफ अख चाहते देखो हा इतना अदब और एहतराम जो हुजूर के सामने गाल का सवाल का जवाब ही ना दे सकते हैं उलमा फरमाते हैं जिवें हुजूर के सामने हुजूर का अदब जरूरी है ना अपने छोड़ियां फैला बहो दिल के बर्तन को सीधा कर बहो इंशाअल्लाह कुरान की बरकत नाजिल थी पई है अर्ज क्या करें हम दोस्तों भाई ये सौंड थोड़ा जा सौंड का रुख मेरे आने पास करो ये जरा डबा रखे ना रुख थोड़ा जा मेरे आने पास करो भाई तवज्जो मेरे आने पास अर्ज क्या करना जो बाला कर होला भी कमाल ही कशफत तुजा भी जमाल ही हसमत जमीओ हिसाल ही ये शेर सुनिए ने पहले उलमा को मजमा ने साहब सुनिए ने अच्छा भाई उलमा ने बोले सब दूसरा ने सब एक केड़े बुजुर्ग ने शेर ये थे ना सारे कच्ची आ रहे हैं मैं ताकि मैं मैटर कर रहे हो सो फट जवाब ने सो लेकिन कच्ची आ रहे हैं और उलमा ही दसे सिर्फ मैं आज ही दसावा जो ये एक अल्लाह दे बहु बने वली बहु बने खास कुतुब अबदाल
حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے شیر ہے. حضرت شیخ سعدی نے ترے جملے لکھے. کتنے؟ بلغ العلا بکمالہ کشفت نجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ. ترے جملے لکھے نے اللہ دا ولیہ نبی دی شان لکھی ہے. تے جی پھر ترے جملے پورے تھے تے چوتھا ہم وزن کافیہ مکمل نہ تھی نہ پہا وزن برابر نہ تھی نہ پہا تے ذہن وچ نہ ہوندا پہا شیخ صاحب پریشان تھے جو یار میرے دل دی تمنا تھی جو چار شیر پورے کرا ہا اے تے ترے تھے اکھو کتنے تھے نا سمجھ اندی کی بھائی کتنے تھے نا ترے تے میرے دل دی تمنا جو چار تھی نے شیخ صاحب رات دا نماز عشاء دی پڑھ دے اپنے بسترے تے آئے بڑا درود پڑھتا پہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایویں درود دیا تسبیحاں پڑھ دیاں نیندر آئیے تے درود والی سرکار خواب دے اندر آ گئی. نہیں نہیں اجن تیرا ذوق نہیں جا گیا حضور دے عاشق والا باقی نہ بولا جی تیرے خواب دے اندر محبوب آ گیا ہائے ہے آکھو سبحان اللہ سیاں جنا محبوب دا دیوانہ بن کے مستانہ بن کے اپنا پورا زور لا کے سبحان اللہ کے انہوں بھی محبوب دا دیدار نصیب فرما. شیخ سعدی میرے محبوب نے فرمایا میرا سعدی میرا دیوانہ میرا مستانہ میرا فرمانا میرے قرآن دا خاتمہ میرے حدیث پر عمل والے کیوں پریشان ہے امت دا غمخوار نبی ہے ساری کوشش کیا ہے اج نبی دے غلام دی کوشش ہے جڑا بندہ خوش جو ہے نا وہ پریشان ہو جاتا ہے لیکن میرے محبوب دی مجلس دا یہ اثر نہ ہوتا بلکہ صحابہ دے اثر سوپ جا کے حضور دی بارگاہ وچ آمدے ہسے حضور دا دیدار کریں دے ہسے ڈوکی پھول دے ہم غم کی پھول دے دکھے ہوئے کو خوش کرن کہ میرے محمد دی سنت میرے محبوب دا طریقہ ہے. نہیں نہیں ساری محفل جو کوئی آئے سنیاں بس ون دل تو میں ہن پارا پڑ سا تے کو میں دیکھ سا میں تے کوئی تھوں چا کر ویسا اوں چا کر ویسا اے پریشان کر چھڑی کہ میرے محبوب دا طریقہ نہیں. مشکا شریف دی حدیث ہے حضور نے فرمایا جڑا بندہ کوئی اچھی گال کرے جو اون دی گال سن کے پرلا میرا امتی مسلمان کھل پوے اون دے کھلن تے اوتے کھلن والے کو بھی نیکی ملسی تے کھلواون والے کو بھی نیکی مل پوسی. میرے محبوب نے فرمایا سادی میرے کو تو سنا جو میری شان کیا جملے لکھا ہے حضرت شیخ سادی کی عظمت تو قربان ونا سادی آدھے میں حضرت شیخ سادی آدھے میں حضور کو سنے جن پھر ترے جملے پورے تھے بلغ العلا بکمالہ کشفت نجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ تے چوتھے دے اوپر میں چپ گیا حضور بول پے حضور نے فرمایا ترے جملے تے پڑھن چوتھا جملہ میں محمد پیا دے سبحان اللہ. حضور حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میں چوتھا جملہ خود پیا دسے نا ہن جڑا اے بلغ العلا بکمالہ پڑھسی سمجھے جو چوتھا جملہ میرے محبوب دا فرمان اللہ بھی پڑھتا پیا ہے حضور دی زبانوں نکلے تے ساتھی نے لکھیا ہے تے تہاڈا خادم تہاڈا بھائی تہاڈا نوکر تو کو سنے نہ پے. میں چاہتا جو اے عربی والے چار جملے مشہور ہیں بچے بچے کو یاد ہیں جوان بزرگ کو یاد ہیں سارے رل کے پڑھ سو انشاءاللہ ساتھی دی قبر شیخ ساتھی دی قبر دے اوپر بھی خدا دے رحمت آوے سی اور درود پڑھن دی برکت نال حیات النبی صحیح بھی بڑا ہو جائے ہو جائے اور پڑھو چا بلغ العلا بکمالہ بلغ العلا بکمالہ کشفت نجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ مقدر والے پڑھو صلو علیہ و آلہ صلو علیہ. یہ درود ہے کوئی کیا ہے کوئی اردو والا درود پڑھتے ہیں کوئی میرا لکھیا درود پڑھتے کوئی مولوی کا لکھیا درود پڑھتے لیکن اصلی درود وہ ہے جو حضور
जरा दरूद मेरे महबूब बोलो बोलो साईं हिक मैं अल्फाज लिख देवा जो ये हुजूर दी शान है ये हुजूर दे दरूद पढ़ो उर्दू च लिख देवा ते हिक दरूद ओही जरा मेरा सोहना अरबी च खुद फरमा गया है मैं मुल्ला दा लिखया होया दरूद अफजल है या हुजूर दी जबानी नसया होया दरूद अफजल है सियाने बोलो जिन्हां को गल समझ आंदी पई है बोलो उर्दू वाला दरूद अफजल है या हुजूर दी अरबी वाला नसया होया दरूद अफजल है मुकद्दर ने पढ़ते पे जिन्हों का मुकद्दर ते नसीब सुनता पे वो नहीं पढ़ते पे मैं ही देखता पाया मेरा अल्लाह ही देखता पे जो मेरे नबी दे दरूद सलाम कौन पढ़ता पे ते कौन नहीं पिया पढ़ता लेकिन मेरा अल्लाह पूछ सी राजन पुरी दी ना मने दा हुए ना मने हाँ मेरे कुरान दी ना मने हाँ मेरे नबी दे दरूद तो पढ़े हाँ ये वास्ते कुरान दी मनो चा अल्लाह दा हुक्म मनो चा ते सही दी जात दे दरूद पढ़े चा सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो برادران اسلام زی وقار زی شان معزز و محترم سامعین کرام اسٹیج دے اوتے موجود میرے سراں دا تاج علماء امت شرفاء ملت زی وقار زی احتشام میرے محترم عزت معاب حاجی محمد فنا صاحب جرے کے اس مسجد دے خادم بھی ہیں اور میرے پھراواں دی طرح پھرا دوستاں دی طرح دوست فاضل جلیل فخر نوجوان استاد الحفاظ حضرت اقدس مولانا محمد الیاس صاحب دامت برکاتہ العالیہ اور قاری خان محمد صاحب دامت برکاتہ العالیہ اور بنہار سنجر پور دے روشن ضمیر دوستو بزرگوں اور عزیز بھائیوں سب تو پہلے میں اس عظیم الشان پروگرام دے سجاون دے اوتے تو مبارکباد دینا کہ بڑے عرصے بعد میرے نسیا نے کہ بڑی مدت بعد ربیع الاول دے اس عظیم الشان مہینے دے اندر بلہار والے کو اللہ نے نبی دے تذکرے دی محفل نصیب فرمائی دی دوستو ویسے تا روزانہ میرے محبوب دا تذکرہ تھیندا رہے تے عاشق سنتے رہے اکڑو سبحان اللہ اگر روزانہ نہیں تا کم از کم ہفتے دے بعد جمعے دے جمعے حضور دا تذکرہ تھیندا رہے تے میرے محبوب دے دیوانے بولو سنتے رہے آکھو میرے محبوب دے دیوانے سنتے رہے یا اللہ سیاں کم از کم مہینے دے بعد حضور دے تذکرے دی محفل نصیب کیتی کر تے تیرے محبوب دے دیوانے تیرے محبوب دا تذکرہ سن دے رہے یا کم از کم اللہ سنیا 6 مہینے بعد حضور دے تذکرے دی محفل نصیب کیتی کر تے حضور دے سچے تے پکے تے اصلی عاشق دے دیوانے حضور دا محفل تے حضور دا تذکرہ سن دے رہے یا اللہ سنیا مہربانی فرما جو سارے علاقے دے ہوتے سارے بلہار دے ہوتے کم از کم سال دے بعد سب حضور دے تذکرے دی محفل سجاوان دی سعادت بھی عطا فرمائی کر حضور دا تذکرہ سنن دی توفیق بھی عطا فرمائی کر اور حضور دی سیرت دے عمل کرن دی توفیق بھی عطا فرمائی کر دوستو مہینہ ربیع الاول دا اے مہینہ بھی عظمت والا اکو مہینہ بھی عظمت والا اے جناب من ہی مہینے کو میرے محبوب نال صرف ایک نسبت نہیں میرے محبوب نال ہی کو 4 بڑیاں نسبت ہیں نمبر ایک میرے محبوب دا میلاد مبارک ہویا تا مہینہ کیڑا ہے بھائی کیڑا بھائی
मेरे महबूब की वफात हसरत आयात होइए। मेरे महबूब दुनिया तो पर्दा फरमाने ता महीना केड़ा हाई, हिजरत मुकम्मल होइए ता महीना केड़ा हुजूर को खत्मे नबूवत दा ताज पवाया गे ता महीना केड़ा हा भाई। इस वास्ते मैं आजा जो बाकी महीने ची हुजूर दा तस्करा हो गए क्या ता हां ठरदे मोमिन दा रबी अल अव्वल च हो गए ता मोमिन दा ता भी हां ठरदा है। आओ मैं तो आपको थोड़ी देर विलादत सुनावा। आज तो लोग आंदे मेरे को अल्लाह ने बेटा दिते, कोई आते अल्लाह ने मेरे को बख्ते वाली नेक बेटी दीती है, कोई अपने बच्चे दा मिलाद बयान करें दे, कोई अपने पोतरे दा मिलाद बयान करें दे, कोई अपने दोहतरे दा मिलाद बयान करें दे, कोई जनाब मन अपने भतरीजे दा मिलाद बयान करें दे, कोई अपने मुले दा मिलाद बयान करें दे, लेकिन मैं सदके बजा मेरे अल्लाह ने महबूब दा मिलाद भी बयान फरमा फरमाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ألم يجدنا يتيما فآوى قرآن المؤمن ٹھر دے مجھے مؤمن بیٹھو تا ٹھر کے بولو ذرا سبحان اللہ فرمائے میرا محبوب جی اللہ فرمایا او زمانہ دا یاد کرو ہا جی پھر دوسرا دنیا دے اندر قدم رکھے وے تواڈے اوتے ابے دا سایہ موجود نہ ہا اس من میں اپنے لفظ نال کیا بیان کراں محبوب دا میلاد مبارک آ دیکھو کہن جلا अम्मा आमना दे दरवाजे दे तेरी मेरी अम्मी हुजूर दी अम्मी अम्मा आमना बयान फरमांदी है जई फिर मेरी शादी हजरत अब्दुल्ला दे नाल होई है मैं बड़ी खुश हां हजरत अब्दुल्ला भी बड़े खुश हां। फरमाया चांदनी हां बाद अल्लाह ने मेरे को उम्मीदवारी अता फरमाई है। حضرت اما امید میں بڑے عجیب و غریب حالات دہدی بندیاں اما فرمیندی اپنے گھر والے حضرت عبداللہ کو سڈ ماری ماں او میرا شہر کا تاج عبداللہ او میرا شوہر عبداللہ میرے بچے دا والد عبداللہ ہاں آج رات کو آنیوا میں جگن دا حاملہ تھیا بڑے عجیب منظر دے دیا میں جہی پتھر کو گزر دیا پتھر بھی میں کو آدر بشرا لگیا نبیاں دا وی نبی بچہ آمن والا ہے اما فرمیندی ہے پہلے میں جئی پھر مکے دے دلیاں دے اندر پوندیاں میرے پیراں دے اندر کنڈے لگدے ہن میرے پیر زخمی تھی ویندے ہن جدر دا میرا بچہ میرے پیر دے اندر آیا ہے فرمایا ہن تا مندر بڑا عجیب بن گئے ہن میں کنڈے میں کو ریشم تمہیں زیادہ نرم و نازک پہ لگ دینا
अम्मा फरमे दिए मैं जी फिर पहले पानी भरने दिया मैं जी फिर पहले पानी भरने दिया मां मैं वो खूब मौका छिकन की जरूरत पमदी आई जोर लावा पमदा हा लेकिन जडन दा मेरा बच्चा मेरे पेट दे अंदर आए हां मैं वो जोर नहीं लावा पमदा बल्कि मैं जी फिर खूद नाल लेनिया खूद तलला पानी उभारा मार के किनारे तक पहुंचावदा है मैं ता बड़ी हैरान हां बड़ी परेशान जो अजीब मंदिर पे बनते ना इतने अल्लाह वाले ने कलम चाके मेरे महबूब दी शान दे बारे दे अंदर क्या याद है हजरत अब्दुल्ला हजरत अम्मी आमना हाल हवाल बैठे करे देना अल्लाह वाले ने कलम चाहिए हां बीबी आमना हुजूर दी अम्मी आमना दा तहय्युर बयान पिया करे ना अदे जदो होनी मेरे शिकम च आया मेरे दिल दा जानी अम्मी आमना बयान की करेंगे मेरे महबूब का मिलाद कौन बयान कर रहे हुजूर दी अम्मी अम्मा आमना